मशवरा ये भी सही है कि हम इशारे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं ताकि मज़ीद लोगों को आगाही हो सके। आप सबके इल्म में है कि ये हमारा जो 28वां मुशायरा है, इससे पहले 27 मुशायरे हम कर चुके हैं। जो हमारे सीनियर्स हैं जनाब असर अब्बास हाशमी साहब, सफ़ान भाई, यूसुफ मक्की साहब और तमाम जितने लोग थे उन लोगों ने 1988 में शुरू किया और उसके बाद ये सिलसिला चल रहा है। पाकिस्तान में ये पहला मुशायरा नहीं होता, और भी बहुत सारे मुशायरे होते हैं, लेकिन इस मुशायरे की असल चीज़ ये है कि कंटिन्यूसली मुशायरा हो रहा है और बहुत इस शहर के लोगों के और शायर और अफराद के पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुशायरा होता है। इस मुशायरे में इंतोबाग के तमाम हमारी कमेटी के सरबराह साहब सलेक्शन करते हैं, वो सब शरीक होते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम 28वां मुशायरा करने के लिए जा रहे हैं और इसके तमाम इंतजाम हो चुके हैं। आज मज़ीद तफसीलात आपको बता देंगे शोरा कराम के मुताबिक और तमाम तमाम जगहों से नसीब हासिल कर रही है। और अब हमने सिर्फ 28 तारीख की मुशायरे के जो इंतजाम हमने किए उसकी तफसीलात कुछ आपको बताएँगे और कोशिश करेंगे कि शोरा कराम का भी अनाउंसमेंट आज ही हम करते हैं। ये शोरा कराम के जो है तशरीफ की तरह साहब फरमाएँगे। अब मैं ये कोशिश करूँ कि इसकी मज़ीद तफसीलात जो है हमारे मेरे लिए गुस्ताखी है कि मैं असल में ये कह देना बहुत आसान है, मुशायरा है दरअसल एक ऐसा सफ़र है जिसने ये साबित किया कि कराची में ऐसा मुशायरा दुनिया भर में होती है और उसको हाशमी साहब के ज़माने में और नकवी साहब के ज़माने में, समान भाई के ज़माने में और उरूज मिला और फिर उनके तीन हज़रात के बाद अब जो है खान साहब ने इसको संभाला है। बहुत ही मुबारकबाद देता हूँ, उन्होंने इसको संभाला है। इसको बहुत ही साल भर इसकी तैयारी होती है जो बज़ाहिर लोगों को पता नहीं रहती है। बहुत ही लोगों को जमा करना मुख्तलिफ औकात में उसकी तैयारी किस तरह से होती है। मीटिंग्स मुख्तलिफ महीनों में हो रही होती हैं, तो फाइनली ये एक दिन का मुशायरा आमने सामने आता है और इसमें आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि रात भर ये मुशायरा होता है और लोग जमकर बैठते हैं और समझने के फजर तक ये मुशायरा जारी रहता है और लोग दिल उनका नहीं चाह रहा होता है हम जाएँ, क्योंकि एक वक्त में ख़त्म करना होता है। साल भर में एक दफ़ा एक मेले का समा होता है। तमाम तर हालात के बावजूद रात भर जब कर बैठना ये कोई आसान काम नहीं है। उसके क्या क्या इंतजाम हैं वो सब को बेहतर समझते हैं और डॉक्टर साहब तफसीलात बताएंगे कि कौन कौन शोरा तशरीफ ला रहे हैं उनकी एनओसी के बारे में। और आप लोगों से खुसूसी तौर पर दरख्वास्त है प्रेस तरफ से यहाँ मौजूद होने का मुझे अपने तौर से मैं देना चाहता हूँ कि देखिए कोई बड़ी से बड़ी तकलीफ की जाए, अगर आप लोग का इन्वॉल्वमेंट हो, जब आपकी ओनरशिप होती है तो वो तकलीफ के का जो स्टैंडर्ड है वो लोगों तक पहुँचाने की वजह से उसका बढ़ जाता है। ये एक हकीकत है, इसको हम सब तस्लीम करते हैं। तो मेरी आप लोगों तमाम से ये दरख्वास्त है कि इस मुशायरे को जितना भी अपने तौर पर आप उसको हाईलाइट कर सकें उस पर कोई कसर नहीं छोड़िएगा, ताकि जो मेहनत की जा रही है, जो लोगों को उम्मीदें हैं वो उनको पूरा उनको मौका मिले सुनने का। और फिर उस दिन आप लोग ज़रूर तशरीफ लाइएगा, कवरेज भी आप कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं दुआ करूँगा अल्लाह मग़फ़िरत फ़रमाए हमारे सरपरस्त आला जनाब मुनीर साहब का इंतकाल हो गया 7 दिसंबर में और 28 साल से वो हमारे सरपरस्ती कर रहे थे और हमेशा उन्होंने उसमें अपने किरदार बड़ा भरपूर अदा किया। इसके बाद मैं ये बताऊँगा आपको कि 25 फरवरी को इस दफ़ा हमने ये तारीख रखी है क्योंकि 22 मार्च को माह रमज़ान शुरू हो रहा है, तो हर दफ़ा 22 मार्च ही हमारी मीटिंग होती थी 23 मार्च के हवाले से। इस दफ़ा हमने 25 फरवरी इसका रखा है, हफ्ते का दिन होगा
رات 8 بجے انشاءاللہ ہم وہاں پروگرام شروع کریں گے مشاعرے کا. اور یہ پروگرام ایکسپو سینٹر کراچی میں منعقد کیا جا رہا ہے، جیسے کئی مرتبہ سے کیا جاتا رہا ہے. اور دنیا بھر میں ہونے والے فری مشاعروں میں سب سے بڑا مشاعرہ ہے، اور یہ صرف یہ 28 سال سے ہو رہا ہے. اور یہ صرف اب مشاعرہ نہیں رہ گیا بلکہ یہ ایک روایت بن چکی ہے. اور اس روایت کو زندہ رکھنے کے لیے محمود احمد خان صاحب اور ہمارے سرپرست جناب ڈاکٹر پیرزادہ قاسم صاحب کی سرپرستی میں اس کو ہم آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں اور کوششیں کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ یہ روایت زندہ رہے. بہت سی روایتیں بنی شہر میں لیکن وہ دم توڑ گئی. یہ 28 سال سے مسلسل 30 سال ہو گئے، ایک دو مشاعرے بھی ہوئے بیچ میں ہو گئے، لیکن یہ کہ 28واں مشاعرہ ہے اور یہ ایک ایسی روایت ہے کہ پورے پاکستان میں جو ہے وہ ساکنان شہر قائد عالمی مشاعرہ پڑھنے والا شاید جو ہے وہ مستند اپنے آپ کو سمجھتا ہے جیسے اسے ڈگری مل گئی. تو یہ اللہ کا شکر ہے. اس کی جو اس کا ہم نے کیلیبر ہے اس کو برقرار رکھا ہوا ہے. کوشش کرتے ہیں کہ وہ اسی طرح اس سال بھی انشاءاللہ ہم اسی طرح یہ مشاعرہ کریں گے اللہ نے چاہا. اور آپ سب سے بس یہ درخواست ہے کہ یہ کسی ایک فرد کا یہ ایک تنظیم کا مشاعرہ نہیں، یہ مشاعرہ جو ہے پورے کراچی کے لوگوں کا مشاعرہ ہے. اس میں بھرپور شرکت کریں. یہ آپ کا اپنا مشاعرہ ہے، اس کو اون کریں. اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہر شخص اس مشاعرے سے منسلک ہو اور کہے یہ میرا مشاعرہ ہے. تو آپ سب سے درخواست ہے اپنے پریس کے لوگ بیٹھے ہوئے اس میں پریس کے ذریعے سے ٹی وی چینلز کے ذریعے سے لوگوں میں آگاہی پہنچے گی، معلومات پہنچے گی. 25 فروری کو مشاعرہ ہو رہا ہے تو زیادہ سے زیادہ جو مستفید ہو سکیں گے، زیادہ سے زیادہ لوگ آ سکیں گے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب. مشاعرے کے بارے میں بتایا، میں بھی اسی چیز کو دوہرا دیتا ہوں. بتایا گیا کہ 25 فروری کو ہم یہ مشاعرہ کر رہے ہیں سلچر عراق سے. اور بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں ہم سے کہ یہ مشاعرہ کس وقت شروع ہوگا. تو مشاعرہ جو ہم نے ٹائم پر وقت رکھا ہوا ہے وہ تقریباً 8 بجے سے رکھا ہوا ہے. مشاعرہ کب تک چلے گا تو اب یہ تو سامعین کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کب تک بیٹھنا چاہتے ہیں. ویسے تو اب تک کی روایت یہ ہے کہ فجر کی اذان تک مشاعرہ چلتا ہے. کچھ اور سوالات ہیں میں دہرا دیتا ہوں اگر اجازت دیں. میں کہ کیونکہ ہم فیس بک پہ اور دیگر سوشل میڈیا پہ یہ سوالات سن رہے ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان کا جواب بھی دے رہے ہوتے ہیں. تو ایک سوال تو یہ بڑا کامن سا ہے کہ مشاعرے کا ٹکٹ کہاں سے ملے گا. پھر دوسرا سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا ایک کارڈ کے اوپر ایک آدمی آ جائے. تو ان دونوں سوال کے جواب یہ کہ مشاعرہ فری ہے جیسا فرحان بھائی نے ابھی ذکر کیا، اور کوئی ٹکٹ نہیں ہے تو کتنے ہی لوگ اگر کسی کے پاس یہ کارڈ موجود بھی ہے تو پوری فیملی بھی آ سکتی ہے، پورا محلہ بھی آ سکتا ہے، اور اس میں کوئی قید و بند نہیں ہے کتنے لوگوں کے لیے. کچھ اور سوالات ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ اکثر یہ سوال پوچھتے ہیں کہ کیا وہاں کھانے پینے کے اسٹال ہوں گے. تو بالکل ایسا ہے کہ وہاں کھانے پینے اور چائے کا اسٹال بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں، پوری رات لگے رہتے ہیں. پھر ہم وہاں پہ اس کو مزید بہتر بنانے کے لیے جو کتب ہیں مختلف اسٹال لگاتے ہیں کتابوں کی، وہاں پہ وہ بھی موجود ہوتے ہیں جو لوگ آتے ہیں وہاں سے خریدتے بھی ہیں. ایک اور بہت کامن سوال ہے، میں اس لیے دوہرا رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں اگر آپ کے توجہ سے سب لوگوں تک پہنچ سکیں. تو کچھ ایسے سوالات ہوتے ہیں کہ صاحب ایکسپو سینٹر میں بڑی اگر آپ لوگ مشاعرہ تو کرتے ہیں اور اندر بھی سلسلہ ہوتا ہے کہ واش رومز اویلیبل نہیں ہیں. تو ان کے لیے بتاتا چلوں کہ ہم وہاں پہ باقاعدہ 40 فٹ کے 2 واش رومز کا ارینجمنٹ کرتے ہیں. بورڈا کیبلز ہوتے ہیں، ایک مردانہ اور ایک زنانہ. تو یہ معمولی باتیں ہیں لیکن یہ بدستور آ رہی ہیں اور آج بھی آ رہی ہیں اور پچھلے 2 مہینے سے آ رہی ہیں. تو آپ کے توسط سے اگر یہ تمام باتیں سامعین تک اور شرکت کرنے والوں تک پہنچ جائیں تو بڑی نوازش ہوگی. بہت شکریہ. ہم نے ریکویسٹ کی کہ آج آپ آئیے، اور پچھلے 1.5-2 مہینے سے بڑی محنت ہمارے ساتھ کی، اور میں نے ریکویسٹ کی کہ آپ ضرور آئیے گا ہمارے اس کانفرنس میں. تو آئیے لیکن جب میں نے زیادہ صاحب کا نام سنا کہ وہ پریس کانفرنس کریں گے تو انہوں نے اچھا میں آ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साकिनान शहर कायद की जानिब से पूरे पाकिस्तान को सलाम पेश करता हूँ। साकिनान शहर कायद इस वक्त जो जिहाद कर रही है वो जिहाद बिल किताब है। बदकिस्मती से हम जिस दौर के अंदर हैं, जिस दौर से गुजर रहे हैं, ये दौर वो है जो किताबों को ख़त्म कर देने वाला दौर है। किताबें ख़त्म होती जा रही हैं, लोगों के हाथ में मोबाइल फ़ोन आ गए हैं, लेकिन इल्म फैलने का ज़रिया जब से इंसान इस दुनिया में आया है वो हमेशा किताबें ही रही हैं और किताबें ही रहेंगी। तो इसके ऊपर काम करना और इसको लेकर चलना, मैं समझता ये हूँ महमूद भाई जो बहुत ही कराची की बड़ी शख्सियत है, कारोबारी शख्सियत है, इनकी अपनी माशी मसरूफियात के बावजूद इस पूरे प्रोजेक्ट को लेकर चलना और इस तरीके से इसको ऑर्गेनाइज करना, मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। जमाल भाई और महमूद अहमद खान साहब, फरहान भाई, ये इंतहाई इनका जो जज्बा है और जिस तरीके से इन्होंने काम किया है शायरी के लिए, किताब के लिए, इन मुशायरों के लिए, मैं समझता ये हूँ कि अगर इनकी तारीफ ना की जाए तो ये ज्यादती होगी। डॉक्टर पीरजादा कासिम साहब, इनके साथ आज मेरा यहाँ पर बैठना, यकीन करें कि मैं आज अपने कद को बहुत बड़ा महसूस कर रहा हूँ इनके बराबर में बैठ के। मुझे याद है जिस वक्त मैं कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ा करता था, जिस प्रोग्राम में ये शरीक होते थे उस प्रोग्राम के अंदर हम दौड़ के शामिल होते थे और इनको देखने के लिए हम आगे वाले नशिस्त पे बैठते थे कि इनकी झलक हमें नजर आ जाए। तो आज अल्लाह ने ये दिन दिखाया है मुझे अपने वालिदैन की दुआओं से कि आज मैं इनके बराबर में बैठकर ये बात करने की जसारत कर रहा हूँ। साकिनान शहर कायद ये असल में वो पैगाम है जो सारी दुनिया को जाना है कि कराची अमन का शहर है, कराची रोशनियों का शहर है, कराची मोहब्बतों का शहर है, कराची वो शहर है जिसने माओं की तरह अपने बच्चों को अपने दामन में समेटा, पाकिस्तान वालों को, पाकिस्तान से बाहर वालों को, चाहे अफगानिस्तान के महाजिरीन हो या बांग्लादेश से आने वाले महाजिरीन हो, ये वो खित्ता है जिसने एक माँ की तरह इन लोगों को अपने आंचल के अंदर छुपाया, इनको पनाह दी। आज ये वो वक्त है कि हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इस शहर को रिटर्न करें, इसका वो नाम, इसकी वो इज्जत, इसका वो मर्तबा जो आहिस्ता आहिस्ता लोगों के ज़हनों में धुंधला पड़ता जा रहा है, इसको हमें इन्हीं मुशायरों के जरिए, अमन के पैगाम के जरिए, मोहब्बतों के पैगाम के जरिए इसे हमने पूरी दुनिया के अंदर पहुंचाना है। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ एक दफा फिर साकिनान शहर कायद के तमाम मावनीन को और इसके ऑर्गेनाइजर्स को कि 28वां मुशायरा यानी पिछले 31 साल से 32 साल से चलने वाला सफर जो 1989 में शुरू हुआ, इन लोगों की मोहब्बत, काविश और मेहनतों की वजह से आज भी जारी है और इंशाअल्लाह ये जारी रहेगा। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपके बाद इंशाअल्लाह ये सफर आपके आने वाली नस्लें भी जारी रखेंगी, क्योंकि जो ट्रेंड आप सेट करके जा रहे हैं उसको भुलाना, उसको पीछे पर से कुछ डालना ये कोई आसान बात नहीं होगी। तो मैं एक दफा सादा सा शायर हूं तो मुझे भी ये मौका फराहम किया जा रहा है वहां पे पढ़ने का, जो मेरे लिए बहुत बड़े एजाज की बात है। इतने बड़े शोरा के साथ बैठना ही मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज है और इंशाअल्लाह इस इवेंट के अंदर मेरी पहली किताब की भी रोनमाई मैं इंशाअल्लाह डॉक्टर पीरजादा कासिम साहब के हाथ से करवाना चाहूंगा। मैं एक दफा फिर दावा देता हूं पूरे पाकिस्तान को, पूरे कराची के लोगों को कि प्लीज हमारा साथ दीजिए। कॉर्पोरेट इंडस्ट्री इसके अंदर ताउन करे हमारे साथ, सोशल इंडस्ट्री, सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, आप लोगों के बगैर हम इस मुशायरे को कामयाब नहीं कर सकते। आपकी मोहब्बत और ताउन के जरिए कराची के अमन का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचने वाला है। 25 फरवरी को आप सबको दावत दी जाती है। बहुत शुक्रिया। जमाल भाई को देख के इसमें शामिल हुए, बस लेट शामिल हुए, लेकिन जब इसमें शामिल हुए तो वाकई हम कोशिश ये करते हैं कि हम वो दरी बिछाने वाले ही तक रहें। आज हमने हमें इस जगह में बिठा दिया, लेकिन हम
اس مشاعرے کے لیے آپ لوگوں کی جو اس کے اندر وہ شامل ہے، جو وقت آپ نے دیا، جو آپ نے ٹائم دیا اس کے اندر ہم تو بالکل ابھی ہماری جو انگلش ہوا ہے 2-3-4 سال ہوئے، لیکن واقعی اتنا بڑا کام ہوا. یہ جیسا کہ بار بار کہتے ہیں کہ یہ ایک روایت ہے، اور باقی کہتے ہیں ایک روایت ہے. یہ ایک مشاعرے سے زیادہ ایک روایت بن گئی ہے، اور انشاءاللہ یہ روایتوں کے ہم لوگ امین ہیں، اور اس روایتوں کو قائم و دائم رکھنا. اور محمود بھائی اس نے جو محنت کر رہے ہیں اس کے اندر، سارے لوگ جو محنت کر رہے ہیں، انشاءاللہ یہ کامیاب مشاعرہ ثابت ہوگا ہمیشہ کی طرح. اللہ میاں خوش رکھے آپ سب کو. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. یہاں ہو رہا ہے، اور جس کی مشاورت کے لیے ہم سب یہاں جمع ہیں کراچی پریس کلب میں، جو خود ایک بہت بڑا عظیم شان ادارہ ہے، تو ہم وہاں ساکنان شہر طائف کے اس مشاعرے کی بات کر رہے ہیں. اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ مشاعرہ پاکستان کا سب سے بڑا مشاعرہ ہے. پاکستان کی تاریخ میں اب تک بہت بڑے بڑے مشاعرے ہوتے رہے، لیکن جو تحریک ساکنان شہر طائف نے ڈالی، اور اس کے جو پرانے مشاعرے آپ دیکھ لیجیے، سن 88 سے شروع کیا اور اس کے بعد سال بہ سال ہوتا چلا گیا. تو یہ تخمینہ بھی لگایا گیا کہ کتنے لوگ آ رہے ہیں اور ان کے وہ آداب شمار جمع کی جائے. تو اس میں 20 اور 22 ہزار لوگ ایک وقت میں جمع ہوا کرتے تھے، جب نیشنل اسٹیڈیم کے باہر ایک بڑے میدان میں اس کے پنڈال کرتے تھے. تو یہ وہ بڑا مشاعرہ ہے کہ جو پاکستان کا یقیناً سب سے بڑا اور سب سے اہم بھی اس لیے کہ اس میں جو لوگ شریک ہوتے رہے. اور اب تو پچھلے دنوں جو کووڈ کا سلسلہ رہا، اس کے بعد اس میں کچھ تعلق تھا، لیکن یہ کہ اس طرح پھر ہم اس کو اسی آداب کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. تو اس کا چرچا عالمگیر سطح پہ بہت ہے. اس میں کیونکہ لوگ سب جگہ سے آ کے شریک ہوتے رہتے ہیں، اور پھر وہ اپنے اپنی جگہوں پہ اس کا چرچا ہوتا ہے. تو پورے عالمگیر سطح پہ، خواہ وہ نیوزی لینڈ ہو، آسٹریلیا ہو، یورپ کے تمام ممالک ہو، امریکہ ہو، ہر جگہ اس ساکنان شہر طائف کے مشاعرے کا چرچا ہے. اور مجھے اس میں بڑی خوشی کی بات یہ محسوس ہوتی ہے کہ روز اول سے کہ جب ہم نے اسے شروع کیا تھا، اس سے لے کے آج کی تاریخ تک اس میں جو سب سے بڑے حصے دار ہیں، سب سے زیادہ خوش دلی کے ساتھ جو کام کرتے ہیں، وہ ہمارے پریس کلب ہیں. ان کا تو بہت کنٹریبیوشن ہے اگر آپ دیکھیں تو. اور یہ ظاہر ہے کہ کیونکہ مثبت اقدار میں سے ہے، اور اس کی ضرورت اس وجہ سے اور پیش آ رہی ہے کہ اس وقت زمانہ تیزی سے بدل رہا ہے، اور اس بدلتے ہوئے، بہت تیزی سے بدلتے ہوئے زمانے میں جو عالمگیر سطح پہ جو تہذیبیں وہ کام کر رہی ہے، وہ سب کے سب کو سمیٹ کے ایک طرف کرنے کی. اس میں ہمیں یہ چاہیے کہ ہمارے جو اپنی ثقافتی اور تہذیبی جو سلسلے ہیں ان کو مضبوط سے مضبوط تر کریں. تو میرا خیال ہے، اور مجھے خوشی بھی ہوتی ہے، اب ہم تو مشورے کے قابل ہیں اور مشورہ دیتے ہیں اور جو کچھ ہو سکتا ہے وہ کرتے ہیں، لیکن آپ سب اس کو آگے چلا رہے ہیں اور بہت اچھی طریقے سے آپ چلا رہے ہیں. اور کس طریقے سے چلا رہے ہیں کہ اس میں وہ ساری نئی باتیں اور نئے پہلو بھی پیدا ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ ہم سب نے بیٹھ کے سوچا کہ ہمارا جو مشاعرہ ہوتا ہے، جو ہونے والا ہے 25 تاریخ کو ہوگا، تو اس میں جو ہمارے نوجوان لوگ ہیں وہاں سے مشاعرہ شروع ہوتا ہے. تو اس میں سے 1 2 3 4 لوگ پڑھ لیں گے، 5 پڑھ لیں گے. اس کے بعد تو پھر جناب عالی ایک پنڈی سے، اور ایک کوئٹہ سے، اور ایک سندھی سے، اور ایک اندرون سندھ سے، اور لاہور، جو ہر پورا پاکستان ہے. تو ہم نے یہ آپس میں یہ طے کیا کہ جو ہمارے نوجوان ہیں یہاں سے، ان کو زیادہ موقع ملنا چاہیے. تو یہ کیسے ملے گا؟ وہ اس طریقے سے ملے گا. اور یہ کیا ہم نے کس تاریخ کو؟ دیکھیے، ہم نے نوجوانوں کا ایک مشاعرہ کیا، اور نوجوانوں کو مشاعرہ تو اپنی جگہ، لیکن اس میں خاص بات کیا تھی؟ خاص بات یہ تھی کہ اس میں ہم سب سحر انصاری سے سارے کے سارے، یعنی انور شعور اور ہم سب بیٹھے تھے سننے والوں میں. ہم نے تو سب کو سنا، ہمت افزائی کی، جو اچھے لوگ تھے انہیں داد دی، تاکہ یہ سب کے سب اس کا حصہ بنتے چلے جائیں. تو یہ سمجھیے کہ ایک تحریک ہے، اور یہ زبان، ادب اور ثقافت کی یہ پوری ایک تحریک ہے.
की चल रही है, साकिराने शहर गायब, और उसी में ये मुशायरा है। तो ये मुशायरा जाहिर है कि आप सबके ताबूत से ही चलता रहा है और अभी इंशाअल्लाह चलेगा। और मैं तो आपसे ये कहता हूँ कि प्रेस क्लब के लोग इतने ज़बरदस्त, तो ये भी कोई बहुत ही अहम और चीज़ बात होती है तो उसका मशवरा हमें दिया करें, बताया करें कि भाई इसको अगर आप ऐसे कर लेंगे तो ये और बेहतर हो जाएगा। इसलिए कि ये एक काम है कि जिसमें बिला किसी तफसीस के ये ज़बान और अदब और सकाफत और आने वाले ज़मानों में हमारे नौजवानों से इंटरेक्शन के लिए हमें बहुत फ़ायदा पहुँचाएगा। तो ये इसकी एक थीम है और इस पर काम किया इस दफ़ा भी। अच्छा, इसमें करते ये हैं कि ज़ाहिर है हर साल का है, तो उसमें पिछले बरस कौन था, उससे पहले ये कोशिश ये करते हैं कि रिपीट ना होते चले जाएं कि पहले भी पढ़ा था, फिर पिछले साल भी पढ़ लिया और अभी पढ़ लिया। तो इसमें उसको सामने रख के और कोशिश की जाती है कि अब इसमें ऐसे ना, मिसाल के तौर पे अगर अनवर शऊर हैं तो वो तो हर साल आएंगे। अनवर शऊर तो यहाँ की जान है हमारी, शहर अंसारी तो आएंगे, कराची शहर और ये उसका सिलसिला है। इस तरीके से ऐसे बहुत से लोग उसमें होते हैं, मगर इसको इस तरीके से तरतीब देते हैं कि नए लोग और वो पूरे ज़माने और आने वाले सिलसिले वो सारे इसमें मतलब होते चले जाएँ। तो आपके मशवरों से ये और बेहतर हो जाएगा इंशाअल्लाह। और इस दफ़ा भी आप इसके लिए अगर कोई खास बात बताना चाहते हो तो वो महमूद खास आपको बताइए। इसका जो अभी मैं महमूद और आपकी मदद से और आपके इंशाअल्लाह कामयाब मुशायरों में से एक और मुशायरा इंशाअल्लाह होगा। डॉक्टर साहब, हम जो कमेटी के तमाम लोग हैं, हमें इस बात पर फख्र होता है कि हम आपके साथ बैठते हैं, आप उससे मशवरे देते हैं, आपके अहकाम पर अमल करते हैं, और जो इशारा की कामयाब होता है उसकी वजह सिर्फ ये है कि आप इसकी पढ़ाई रहती है अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर इसी तरीके से चलता रहा तो इंशाअल्लाह पॉजिटिव होगा। हमें अगर आप इजाज़त दें तो शोरा कराम के नाम आप हमें जो हमने हमारी कमेटी ने पढ़ाई की है, हमारे नाम आपको बता दूँ। देखिए, अशफाक साहब आ रहे हैं कनाडा से, ज़हरुल इस्लाम जावेद साहब आ रहे हैं यूएई से, अकील दानिश साहब आ रहे हैं यूके से, खालिद इरफान साहब अमेरिका से, डॉक्टर सबाहत आसिम साहब जो है वो यूएई से आ रहे हैं, रियाना कमर आ रही है यूएई से, नाहिद वक्त आ रही हैं अमेरिका से, आतिफ तौफीक लंदन से। ये वो शोरा है जो पाकिस्तान के बाहर से